बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मोहम्मद अली एस्ट्रोलॉजर और मैं मोहम्मद अली। आप लोगों का बेहद शुक्रिया, आपके जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, आपका जो फीडबैक आ रहा है और जो आप अप्रिसिएशन दे रहे हैं हमें मुझ तक बिल्कुल पहुंच रही है। मेरी पूरी कोशिश है कि आपके सवालों के जवाबात जो जर्नल क्वेश्चंस हैं उनके जवाब हम उसके ऊपर वीडियोस बना दें। अगर आपको कुछ इंडिविजुअल इश्यूज़ हैं, आप अपने ज़ाती बर्थ चार्ट के ऊपर बात करना चाह रहे हैं तो फिर व्हाट्सएप के ऊपर जो नीचे दिया गया उसके ऊपर आप हमारी टीम से रब्ता करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं पब्लिकली, क्योंकि आपकी पर्सनल इन्फो होती है। मैं नहीं चाहता कि उसके ऊपर मैं मोस्टली मुख्तसर सा जवाब दे देता हूँ, कभी हमारी टीम को मैं बता देता हूँ, वो लिख देते हैं। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल है कि ये होना भी ये चाहिए प्रोफेशनली कि हर इंसान की अपनी प्राइवेसी और हमें उस प्राइवेसी को मेंटेन रखना होता है। तो कोशिश कीजिए कि आप अपनी बर्थ डिटेल या इस तरह की चीज़ें वहाँ पर ना लिखें। हम बात करने जा रहे हैं जी अगस्त के मिड से लेकर सितंबर तक क्या होगा, मिड ऑफ सितंबर तक पाकिस्तान में क्या होने जा रहा है। खान साहब के ऊपर आपने हमारी पिछली वीडियो देखी होगी। अभी जो सितंबर का महीना आएगा, हमने शुरू में आगाज़ से जब 2022 के आखिर में जब हमने वीडियोस बनाई थी और उससे पहले 2023 के लिए और फिर जनवरी फरवरी में भी, तो हमने ये डिक्लेयर किया था कि ये साल एहतसाब का साल होगा, रेवोल्यूशन का साल। इस साल में जुडिशरी बार बार इन्वॉल्व होगी, बार बार अपना रोल प्ले करेगी और कहीं बहुत ऐसे अजीबोगरीब फैसले भी होंगे जो नॉर्मली तवक्को नहीं किए जा रहे होते। इंसाफ के लिए तगोदो का साल होता है। इस साल के अंदर आपने देखा, अब तो हम तकरीबन 9th मंथ पे पहुंच गए हैं और शुरू से ही इस साल में हमारे जो अदालती निज़ाम है, हमारी जो जुडिशरी है, वो किस हद तक और किस कदर इन्वॉल्व हुई जो नॉर्मली पिछले सालों में नहीं होता। इसी तरह ये सिलसिला जारी रहेगा जी। इस साल इस महीने भी मैं समझता हूँ कि जो केसेस लगे हैं, जिन चीज़ों पर बात हो रही है, खान साहब के बारे में अगर मैं बात करूँ तो इमरान खान साहब को रिलीफ मिलने शुरू हो जाएंगे और साथ साथ आप देखेंगे सितंबर के शुरू में चीज़ें थोड़ी सॉर्ट आउट होती हुई आपको नज़र आएंगी। बार बार मैंने आपको बताया कि जुडिशरी इन्वॉल्व होगी, बार बार लॉ एंड ऑर्डर का साल है ये। असल में कवानीन नए पेश किए जाएंगे, पुराने कवानीन के ऊपर बात होगी, चीज़ों को कवानीन को बेजा चेंज करने की कोशिश की जाएगी तो उसको ठीक किया जाएगा। इसी तरह से जो नई एक केयर टेकर गवर्नमेंट हमारे पास आ गई है, अगेन हेड ऑफ़ द स्टेट के लिए टाइम अभी रियली नॉट आइडियल। कोई बहुत अच्छी तरह से इसको जो है ना वो नहीं लिया जाएगा, अप्रिशिएट अभी किया जा रहा होगा शुरू में और फिर बाद में आप देखेंगे कि चीज़ें तनकीद की तरफ जाएंगी, मीडिया के अंदर आवाज़ें उठेंगी। मीडिया के लिए मीडिया के लिए अगर मैं बात करूँ तो मीडिया को बड़ी अच्छी आज़ादी मिल जाएगी। इनको बोलने की जो है ना, इनकी जो पाबंदियाँ थी कुछ मिलेंगी, हटेंगी इनसे। काफ़ी कुछ आपको नया सुनने को मिलेगा और नई इसके अंदर जो नए लोग आएंगे। हाउस जो है, मीडिया हाउसेस हैं, ये आपको बड़ी भाग दौड़ के साथ और बड़ी इस तरह की खबरों के साथ नज़र आएंगे जो नॉर्मली ये बोलते हुए इस चीज़ से डरते थे। ये एक प्लस पॉइंट होगा। दूसरा प्लस पॉइंट सितंबर के अंदर मैं देखता हूँ कि चीज़ें सॉर्ट आउट होंगी, चीज़ें सॉल्व की जाएंगी। अब चीज़ें इस तरह इसके अंदर ख़ास तौर पर सितंबर में मैं देखता हूँ क्योंकि उस वक़्त सन वर्गो से निकल के और फिर जा रहा होगा जी लिब्रा की तरफ, तो वो वहाँ पे जाके जो सन की पोजीशन है ना, वो हमारे पाकिस्तान के नटल में एक अच्छी पोजीशन बनाती है। वहाँ उस सितंबर के आखिर में हम देखते हैं कि चीज़ें ना सियासी तौर पर अब बेहतर होनी शुरू होंगी। आइडियल नहीं हो सकती, आइडियल अभी नहीं होंगी, लेकिन आप देखेंगे पॉजिटिव। ये तगदो, ये मार धाड़, ये गुफ्तगू, ये बहतान, ये इल्ज़ाम तराशियाँ, ये दुश्मन, ये चीज़ें थोड़ी ठंडी होंगी, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ी ठंडी होंगी। मैंने आपको बताया कि यहाँ पर सियासी जमातें के बहुत खुशहाल या खुश नहीं नज़र आएंगी आपको। मौजूदा जो हुकूमती निज़ाम है, इससे इख्तलाफात पैदा हो जाएंगे और चीज़ें जो है ना वो खींचातानी की तरफ चलेंगी। पार्टीज़ आपस में इख्तलाफात एक दूसरे के साथ खुलकर सामने आने लगेंगे और उसके ऊपर भी बात होगी। बहुत सारी पार्टीज़ के अंदर बहुत सारे लोग छोड़ के जाना चाहेंगे और कुछ लोग नई पार्टीज़ में आपको नज़र आएंगे कि पार्टीज़ के अंदर नए लोग भी आ गए हैं। हमारे यहाँ पर जो हमारे इदारे हैं उनकी तरफ से भी बड़ी पूरी जिम्मेदारी और इन्वॉल्वमेंट का इजहार किया जाएगा और पूरी मुल्क के साथ यकजहती के इज़हारात आपको मिलने शुरू हो जाएंगे ये अगस्त के आखिर से ही, और उसके अंदर चीज़ें आएंगी। खान साहब को रिलीफ मिलेगा। खान साहब को अभी ज़रूरत है दोबारा कि वो अपने जो मुशीर हैं उनके दरमियान ज़रा एक बैठक लगाएं, उनके साथ बैठें
اور ان کے ساتھ معاملات کو ذرا دیکھیں کہ کون سے لوگ ہیں جو ابھی بھی جانا چاہ رہے ہیں اور کون سے لوگ ہیں جو نئے آنا چاہ رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کو بڑے تگڑے نئے لوگ جوائن کریں گے اس پارٹی کے اندر, اور وہ ان کے ساتھ گین مشاورت کر کے کچھ نئے اسٹریٹجیز پلان کر سکتے ہیں. لیکن کچھ لوگ پھر بھی ڈس اپوائنٹ کریں گے اور کوئی بہت آئیڈیل سچویشن اس وقت خان صاحب کے لیے جائے گی نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ضرورت ہے اپنی ہیلتھ کو ایڈریس کرنے کی, اور ساتھ ساتھ ان کو ضرورت ہے کہ چیک اینڈ بیلنس رکھیں ان نئے لوگوں کی طرف جن کو آپ نے نئے لے کے آئے تھے, اور ان پرانے لوگوں کی طرف جو آپ کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں وہ کہیں نہ کہیں کچھ ایسی اسٹیٹمنٹ دے سکتے ہیں جو پھر ایک کنٹروورشل ہو سکتی ہے, اور پھر اس کے ساتھ ایک نئی گفتگو اور نئی بحث شروع ہو سکتی ہے. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب ابھی بحثوں کی زد میں ان ایلیگیشنز کے ساتھ ہی بھی چلتے ہوئے مجھے نظر آ رہے ہیں. یہ پریشر ابھی مینٹین رہے گا. ان کے اپنے جب ذاتی چارٹ کے اوپر بات کریں گے تو ہم بات کریں گے کہ وہ کتنا تگڑا ہے اور وہ ان کو کہاں کہاں سے سروائیول دے گا اور کہاں کہاں سے نکالے گا. لیکن اس وقت ہم ملک کی جنرل صورتحال کی بات کر رہے ہیں, جہاں پر ہم نے ذکر کیا کہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ کے لیے بالکل اتنا اچھا ٹائم ابھی نہیں آیا جو پچھلے, جس کو ہم کہیں کہ جی ایک آئیڈیل ٹائم ہے, اسی طرح سے چلتا رہے گا جس طرح سے تقریباً 20 مہینے سے چل رہا ہے, اور پھر اس سے پہلے سے بھی 8-10 مہینے سے چل رہا ہے. تو ہیڈ آف دا اسٹیٹ کے لیے میرے پاس میں سمجھتا ہوں کہ ان کو جو بھی اب ہمارے وزیر اعظم آئے ہیں ان کو ایک اور ایک ڈیفیکلٹ ٹاسک سے گزرنا پڑے گا, اور بڑی مشکل سی چیزوں کو مینیج کر کے خاص طور پر اپنی پراسپیرٹی اور اپنے معاملات کو بڑے اچھے طریقے سے چلانا پڑے گا. جوڈیشری یہاں پر اگین بار بار مداخلت کرے گی, بار بار اس تک اپروچ کی جائے گی, بلکہ وہ خود تو مداخلت کچھ ہی جگہوں پر کریں گے شاید, لیکن بار بار ان تک اپروچ کی جائے گی, پارٹیز وہاں پر پہنچیں گی, کیسز عدالتوں کے اندر, ایون جنرل اگر آپ دوسرے اس ملک کی معاملات کو سرکاری حکومتی سطح پر چھوڑ کر ہم عوامی سطح پر بات کریں تو عوام بھی ہمیں اسی طرح اپنے حقوق کے لیے لڑتی ہوئی اپنے کیسز کے اوپر, نارملی لوگوں کے اوپر, کیونکہ ایک سال ہے, عوام کے اوپر بھی اس کے امپیکٹ آئیں گے, اس کے اوپر گورنمنٹ کے ساتھ جو آ رہے ہیں, تو یہ انڈیویجولس کے ساتھ بھی کہیں کہیں ایسا ہو رہا ہوتا ہے, لیکن ہمیں چونکہ اسکرین پر نظر نہیں آتا, ہمارے میڈیا میں ایسی باتیں آ نہیں سکتی. تو اس سال میں یہ ساری چیزیں ہوں گی. امیگریشن لینے والے لوگ کی تعداد یقیناً بڑھی ہوئی ہوگی, اور کافی سارے لوگ یہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ برین ڈرین کی معاملات تھوڑے تیز ہوتے ہوئے جو نظر آئے تھے ہمیں اگست کے بعد, اب تھوڑا سا اس کے اندر تھوڑی سلو ہوگا. اس کے اندر لوگ سوچیں گے ملک کے اندر. میں سمجھتا ہوں کہ اس لحاظ سے اچھا ہے کہ نئے پروجیکٹ اور نئے جو پبلک کو سبسڈیز ہوتی ہیں کسی نہ کسی صورت میں, وہ کہیں نہ کہیں سے ردیف ہلکا سا ملنا شروع ہو جائے گا سپٹمبر میں. یہ ایک اچھی خبر میں سمجھتا ہوں ہے, لیکن اتنا نہیں ہوگا کہ پبلک جو ہے نا جی وہ ایسا سمجھے کہ کمال ہی ہو گیا ہے اور بس وہ چیزیں جو دھونے دھل گئے ہیں سارے, ایسا نہیں ہوگا. یہ چیزیں بہت سارے لوگوں کو, یہ جو آنے والا وقت ہے سپٹمبر کا, بہت سارے لوگوں کو ایکسپوز کر دے گا. چیزیں کھل کے سامنے آ جائیں گی. لوگوں کے بارے میں جو ڈھکی چھپی رائے چل رہی تھی, کبھی نیگیٹو کبھی پازیٹیو, یہ بڑا کلیئرلی اس کے اندر بڑے نام آئیں گے, اس کے اندر بڑے سیاسی عہدوں کے نام آئیں گے. لوگ ایکسپوز ہو جائیں گے اس وقت میں. جیسے سن میں نے آپ کو بتایا کہ موو کرتا ہوا اپنی ڈگریز بڑھاتا جائے گا, تو بڑے عجیب و غریب اور بڑے اس کو خیر اس کے اندر ملک کے لیے تو بہرحال چونکہ بہتری ہونے جائے گی انشاءاللہ. تو اب جو بھی ٹرانزٹ چلنے ہیں, جو بھی چیزیں ہونی ہیں, وہ اس کو آپ بالکل لائٹر نوٹ پہ لیں. میں عوام کے لیے خاص طور پر یہ کہوں گا کہ آپ لوگ اس کو ریلیکس کریں اور اپنے حق کو اس وقت استعمال کریں جب آپ کا حق استعمال کرنے کا وقت آئے. اس وقت کسی بھی طرح سے ملک کی اندرونی کلاشز سے بچنے کی ضرورت ہے. ملک کے اندرونی حالات کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب خیر و عافیت رکھیں. تو میں اس کے اندر کوئی اتنے بڑے میس نہیں دیکھ رہا, کوئی چیزیں اتنی ہمارے جو ملکی غیر ملکی حالات ہیں غیر ملکی لوگوں کے ساتھ, ان کے اندر جو نزدیک ترین ہمارے لوگ ہیں ہمسایہ ممالک میں, ہم جو اچھے نہیں جن کے ساتھ تعلقات گنتے, تو اس انڈیا کے ساتھ بھی ہمارے کوئی اس طرح کے کلاشز نہیں ہو جائیں گے ایک نانا خواستہ کے معاملات کسی اور طرف چلے جائیں, لیکن وہ ایک چک چلتی رہے گی. لیکن دوسرے انٹرنیشنلی جو ہمارے دوست ہیں, چائنا ہے اور عرب کی کنٹریز ہیں, یہ آپ کو بہت اچھا رول پلے کرتے ہوئے ہمیں نظر آئیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی وجہ سے لوگوں کو تھوڑا ان کی جو اسٹیٹمنٹس آئیں گی وہاں سے ریلیف ملے گا. آپ لوگوں کا بہت شکریہ. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں آگاہ رکھیے گا. السلام علیکم.